अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खुशामदीद आपके अपने चैनल पर, जहां हम आपके लिए रोज़ाना लेकर आते हैं सितारों की वो ज़ुबान जो आपकी किस्मत के राज खोलती है। आज हम बात करेंगे 27 मार्च 2026 के दिन की। ये दिन आपके लिए क्या पैगाम लेकर आया है? कौन सी खुशी आपके दरवाजे पर दस्तक देने वाली है? और कौन सी ऐसी गलती है जिससे बचकर आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं? आज की इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे। हर बुर्ज की मुकम्मल कैफियत, मोहब्बत, रिज़्क, सेहत और कामयाबी, आपका आज का लकी नंबर और एक खास वजीफ़ा जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और दिल से सुनें, क्योंकि हो सकता है ये पैगाम सिर्फ आपके लिए हो। बुर्ज हमल, एरीज। आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा आजमाइशी भी हो सकता है और फायदेमंद भी। सुबह के वक्त आपको लगेगा कि चीज़ें आपके मुताबिक नहीं चल रहीं, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं, ये सिर्फ वक्ती कैफियत है। काम के हवाले से, अगर आप जॉब करते हैं तो आज आपको ज़्यादा जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। आपको लगेगा कि दबाव बढ़ गया है, लेकिन यही दबाव आपको मजबूत बनाएगा। अगर आप बिजनेस करते हैं तो किसी नए फैसले से पहले अच्छी तरह सोच लें, जल्दबाजी नुकसान दे सकती है। माली मामलात, आज पैसों के मामले में बहुत एहतियात करें, किसी को उधार देना या लेना मुनासिब नहीं। मोहब्बत, अगर आप किसी को दिल से चाहते हैं तो आज बात करने का मौका मिल सकता है, लेकिन अल्फाज नरम रखें, क्योंकि एक छोटी सी बात भी बड़ा असर डाल सकती है। सेहत, आपको थकन, सरदर्द या नींद की कमी महसूस हो सकती है। अपने जिस्म को आराम लें। लकी नंबर 3, 9। वजीफा, या अल्लाहो या रहमानो 100 मरतबा पढ़ें। दिल को सुकून और रास्तों में आसानी पैदा होगी। बुर्ज सौर एक्सटेंडेड, आज का दिन आपके लिए निस्बतन बेहतर और पुरसुकून रहेगा। जो मसाइल आपको पिछले दिनों से परेशान कर रहे थे, आज उनमें कमी महसूस होगी। काम के हवाले से आपका फोकस बेहतर रहेगा। आप जो भी काम करेंगे दिल से करेंगे और यही चीज़ आपको कामयाबी के करीब ले जाएगी। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आज पढ़ाई में दिल लगेगा और आपको कुछ नया सीखने का मौका मिल सकता है। माली मामलात, रिस्क में बेहतरी के आसार हैं। किसी तरफ से पैसा आ सकता है या कोई अच्छी खबर मिल सकती है। मोहब्बत, आज आपको अपने पार्टनर से खास तवज्जो मिलेगी। छोटी छोटी बातें भी खुशी देंगी। घर का माहौल, फैमिली के साथ वक्त गुजारना आपके दिल को सुकून देगा। लकी नंबर 2, 6। वजीफा, या रज़्ज़ाक 101 मरतबा पढ़ें। रिस्क में बरकत और आसानी होगी। बुर्ज जौज़ा जेमिनी एक्सटेंडेड, आज का दिन मसरूफ़ ज़रूर होगा, लेकिन ये मसरूफियत आपको आगे लेकर जाएगी। आपके जहन में नए ख़यालात आएंगे और अगर आप इन पर काम करेंगे तो कामयाबी मिल सकती है। काम के हवाले से, आज आपको एक से ज़्यादा काम संभालने पड़ सकते हैं, लेकिन आपकी सलाहियत आपको कामयाब करेगी। दोस्तों के हवाले से, किसी पर अंधा एतमाद ना करें, हर बात हर किसी से शेयर ना करें। मोहब्बत, किसी बात पर गलतफहमी पैदा हो सकती है, लेकिन अगर आप नरमी से बात करेंगे तो मसला हल हो जाएगा। लकी नंबर 5 और 7। वजीफा, या फत्ताहू 70 मरतबा पढ़ें। बंद रास्ते खुलेंगे। बुर्ज सरतान कैंसर एक्सटेंडेड, आज आपका दिन जज्बाती हो सकता है। आप छोटी छोटी बातों को दिल पर ले सकते हैं, लेकिन आपको याद रखना है कि हर चीज़ वक्ती होती है। घर के हवाले से, फैमिली का साथ आपके लिए बहुत अहम होगा। किसी बड़े की बात सुने, फायदा होगा। आहिस्ता मगर यकीनी कामयाबी मिलेगी, जल्दबाजी न करें। लकी नंबर 4, 8। वजीफा, या सलाम 100 मरतबा पढ़ें। दिल को सुकून और परेशानी दूर होगी। बुर्ज असद लियो, आज आपके लिए बहुत अच्छा दिन है। आपका एतमाद उरूज पर होगा। लोग आपकी बात सुनेंगे और आपकी तारीफ करेंगे। काम, अगर आप किसी अहम काम का इंतजार कर रहे थे तो आज उसमें कामयाबी मिल सकती है। मोहब्बत, आज आप अपने पार्टनर के साथ अच्छा वक्त गुजारेंगे। रिश्ता मजीद मजबूत होगा। लकी नंबर 1, 10। वजीफा,
یا عزیز 99 مرتبہ پڑھیں، عزت اور کامیابی میں اضافہ ہوگا۔ برج سنبلہ، آج کا دن آپ کے لیے احتیاط کا پیغام لے کر آیا ہے۔ آپ کو ہر کام سوچ سمجھ کر کرنا ہوگا۔ صبح کے وقت آپ کو تھوڑی بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، لیکن جیسے جیسے دن آگے بڑھے گا آپ کو سکون ملنے لگے گا۔ کام کے حوالے سے آج چھوٹی سی غلطی بھی بڑا نقصان دے سکتی ہے، اس لیے جلد بازی سے مکمل پرہیز کریں۔ اگر آپ کوئی اہم فائل یا کام کر رہے ہیں تو اسے دوبارہ چیک ضرور کریں۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو سینئرز کے ساتھ بات کرتے وقت الفاظ کا خاص خیال رکھیں۔ مالی معاملات، آج خرچ زیادہ ہو سکتا ہے، غیر ضروری چیزوں پر پیسہ خرچ نہ کریں۔ دوستوں کے حوالے سے ہر کسی پر بھروسہ نہ کریں، کوئی آپ کی بات کو غلط طریقے سے پیش کر سکتا ہے۔ محبت، اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو آج تھوڑی دوری یا خاموشی آ سکتی ہے، لیکن یہ وقتی ہے۔ صحت، پیٹ یا ہاضمے کا مسئلہ ہو سکتا ہے، ہلکی غذا استعمال کریں۔ لکی نمبر 3، 5۔ وظیفہ، یا حکیم 80 مرتبہ پڑھیں، اللہ آپ کے فیصلوں میں بہتری دے گا۔ برج میزان، لیبرا، آج کا دن آپ کے لیے توازن کا دن ہے۔ آپ کو ہر چیز میں بیلنس رکھنا ہوگا۔ صبح کا وقت نارمل رہے گا، لیکن دوپہر کے بعد کچھ اہم فیصلے سامنے آ سکتے ہیں۔ کام کے حوالے سے اگر آپ کسی نئے پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں تو آج آپ کو اچھی رہنمائی مل سکتی ہے۔ اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو کسی پارٹنر کے ساتھ بات چیت فائدہ مند رہے گی۔ مالی حالات، آج پیسوں کے حوالے سے کوئی بڑا فائدہ تو نہیں، لیکن نقصان بھی نہیں ہوگا۔ محبت، آج کا دن محبت کے لیے اچھا ہے۔ اگر کوئی ناراض ہے تو اسے منانے کا بہترین وقت ہے۔ گھر کا ماحول، فیملی کے ساتھ وقت گزارنے سے دل کو سکون ملے گا۔ صحت، ذہنی دباؤ سے بچنے کی کوشش کریں۔ لکی نمبر 6، 9۔ وظیفہ، یا ودود 100 مرتبہ پڑھیں، محبت اور رشتوں میں مضبوطی آئے گی۔ برج عقرب، اسکارپیو، آج کا دن آپ کے لیے صبر کا امتحان لے کر آ سکتا ہے۔ کچھ ایسی باتیں ہوں گی جو آپ کے دل کو متاثر کریں گی، لیکن آپ کو خود پر قابو رکھنا ہوگا۔ کام کے حوالے سے اگر آپ جلد بازی کریں گے تو نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے ہر کام آہستہ اور سوچ سمجھ کر کریں۔ کسی ساتھی کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن بحث سے بچیں۔ مالی معاملات، آج کوئی بڑا رسک نہ لیں۔ محبت، کسی قریبی شخص سے ناراضگی ہو سکتی ہے، لیکن خاموشی اور برداشت بہتر رہے گی۔ صحت، ذہنی دباؤ بڑھ سکتا ہے، خود کو ریلیکس رکھنے کی کوشش کریں۔ لکی نمبر 2، 7۔ وظیفہ، یا صبور 100 مرتبہ پڑھیں، صبر اور سکون ملے گا۔ برج قوس، سیجیٹیریس، آج کا دن آپ کے لیے خوشخبری لے کر آ سکتا ہے۔ کافی دنوں سے جس خبر کا انتظار تھا وہ آج مل سکتی ہے۔ کام کے حوالے سے آج آپ کو کوئی نیا موقع مل سکتا ہے جو آپ کی زندگی بدل سکتا ہے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آج آپ کو کامیابی کی طرف ایک قدم بڑھانے کا موقع ملے گا۔ سفر، آج یا آنے والے دنوں میں سفر کا امکان ہے اور یہ سفر فائدہ مند ثابت ہوگا۔ مالی معاملات، بہتری کے آثار ہیں، کوئی چھوٹا فائدہ ہو سکتا ہے۔ محبت، آج آپ خوش رہیں گے اور اپنے پارٹنر کے ساتھ اچھا وقت گزاریں گے۔ لکی نمبر 8، 11۔ وظیفہ، یا کریم 90 مرتبہ پڑھیں، رزق اور خوشیوں میں اضافہ ہوگا۔ برج جدی، کیپریکون، آج کا دن آپ کی محنت کا صلہ دینے والا ہے۔ آپ نے جو کوششیں کی ہیں ان کا نتیجہ آج یا جلد مل سکتا ہے۔ کام کے حوالے سے آج آپ کو اپنے کام میں تعریف مل سکتی ہے، لوگ آپ کی محنت کو پہچانیں گے۔ اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو آج کوئی فائدہ ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات، حالات بہتر ہونے کے آثار ہیں، پیسہ آ سکتا ہے۔ محبت، آج رشتہ مضبوط ہوگا، کوئی خاص بات دل کو خوش کر سکتی ہے۔ صحت، آپ خود کو بہتر محسوس کریں گے۔ لکی نمبر 4، 10۔ وظیفہ، یا غنی 100 مرتبہ پڑھیں، مالی برکت حاصل ہوگی۔ برج دلو، ایکویریس، آج کا دن نئے مواقع لے کر آئے گا۔ آپ کو صرف ان کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ کام کے حوالے سے آج کوئی نیا آئیڈیا آ سکتا ہے جو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو آج آپ کو کوئی نیا ٹھانسک مل سکتا ہے۔ دوست، کسی پرانے دوست سے بات ہو سکتی ہے جو آپ کو خوشی دے گی۔ محبت، آج دل خوش رہے گا اور رشتے میں بہتری آئے گی۔ صحت،
ज़हनी सुकून मिलेगा। लकी नंबर 7 9 वजीफ़ा। या नूर 100 मर्तबा पढ़ें, जिंदगी में रोशनी और आसानी आएगी। बुर्ज हूत पाइसीस, आज का दिन आपके लिए रूहानी तौर पर बहुत मजबूत है। आपको अंदरूनी सुकून महसूस होगा। अगर आप दुआ या इबादत करेंगे तो उसका असर फौरन महसूस होगा। काम के हवाले से आज आपको कोई बड़ा दबाव नहीं होगा। आराम से काम मुकम्मल करेंगे। माली मामलात, हालात नॉर्मल रहेंगे। मोहब्बत, आज मोहब्बत में बेहतरी आएगी। रिश्ता मजबूत होगा। अगर आप किसी की मदद करेंगे तो उसका फायदा आपको जरूर मिलेगा। सेहत, आप खुद को प्रसकून महसूस करेंगे। लकी नंबर 1 वजीफा। या लतीफ 100 मर्तबा पढ़ें, मुश्किलात आसान होंगी। तो नाजरीन, ये था 27 मार्च 2026 का मुकम्मल जायचा लकी नंबर और वजीफा के साथ। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में आसानी आए तो आज के बताए गए वजीफे जरूर करें। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि हम रोजाना आपके लिए ऐसी ही मालूमाती वीडियोस लेकर आते हैं। याद रखें, किस्मत बदलती है, लेकिन वही लोग कामयाब होते हैं जो सब्र और यकीन रखते हैं। अल्लाह आप सबका हामी व नासिर हो। अल्लाह हाफिज।